मेडिकल आलात के शोबे में पाकिस्तान रोजाना की बुनियाद पर आगे बढ़ रहा है, मजीद तरक्की कर रहा है। इसमें एडिशन ये हुआ है कि पाकिस्तान में ब्रीफ केस के साइज का पोर्टेबल वेंटिलेटर अब एम्बुलेंस में मौजूद होगा। कराची के एक निजी अस्पताल में कम कीमत पोर्टेबल वेंटिलेटर तैयार किए गए हैं जो अब क्लिनिकल ट्रायल के मराहिल से गुजर रहे हैं। इसी पर हम बात करेंगे, मजीद डिटेल्स जानेंगे। हमें ज्वाइन करें डायरेक्टर टेक्नोलॉजी इनोवेशन आखान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल सलीम सयानी साहब। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग सर, बड़ी अच्छी खबर है ये कि ब्रीफ केस साइज का पोर्टेबल वेंटिलेटर अब तैयार हो गया है। क्लिनिकल ट्रायल से हम क्या समझें सर कि किस मरहले में है ये ट्रायल, कब इसका ह्यूमन ट्रायल होगा, फिर कब ये मार्केट में अवेलेबल होगा? जी थैंक यू। सो हमारा वेंटिलेटर जो है ये मुख्तलिफ मराहल से ऑलरेडी गुजर चुका है। राइट। तो आइडिएशन से लेके इसकी डिज़ाइन, डेवलपमेंट और इसकी टेस्टिंग इन आवर सिमुलेटेड इन्वायरमेंट वो हो चुकी है। ठीक। और अब हम इंशाल्लाह अगले साल के शुरू से हम इसको क्लिनिकल ट्रायल इसका स्टार्ट करेंगे, जो कि हमें उम्मीद है कि अबाउट 6 महीने में कंप्लीट हो जाएगा। क्लिनिकल ट्रायल दैट मींस अभी क्लिनिकल ट्रायल नहीं हुआ, अभी स्टार्ट उसकी प्रोटोकॉल डिज़ाइन हो रही है। ओके जी ठीक है। अब सर मुझे ये बताएं कि ये कोविड के हालात ने आपको मजबूर किया कि आपको ये करना है, क्योंकि ये टाइमिंग ऐसी है कि हमने पिछले 6 महीने में देखा है कि बहुत से लोग ऐसे थे जो कि अस्पतालों में कांटेक्ट करते रहते थे कि हमें वेंटिलेटर चाहिए, बट वेंटिलेटर नहीं मिलता था उन्हें, ऑक्सीजनेटेड बेड्स नहीं मिलते थे। कई लोगों के प्यारे चले गए जस्ट बिकॉज ऑफ दिस के पाकिस्तान के वो हालात हैं कि यहाँ पर मेडिकल के शोबे में या हॉस्पिटल की अगर मैं बात करूँ तो गुंजाइश कम पड़ जाती है, वेंटिलेटर्स कम पड़ जाते हैं। कोविड जी नहीं कोविड की वजह से ये इनोवेशन सामने नहीं आई है। अच्छा। हम इससे पहले से हमने इस बुनियादी ज़रूरत को महसूस किया था कि पाकिस्तान जैसे ममालिक में जो कि लो मिडल इनकम कंट्रीज़ हैं उसमें वेंटिलेटर की अशद ज़रूरत है, और उसमें वेंटिलेटर की ज़रूरत उस वक्त है जबकि पेशेंट को घर से हॉस्पिटल तक ले जाया जाता है। उस वक्त भी पेशेंट को अगर वेंटिलेशन प्रॉपर ना मिले तो पेशेंट की डेथ हो जाती। तो उस ज़रूरत को मद्देनज़र रखते हुए और उसके अलावा जब हॉस्पिटल में इमरजेंसी में पेशेंट वेट कर रहा है वेंटिलेटर का, तो आम हालात में उसको बैग किया जाता है एम्बो बैग से, तो उसमें रेगुलेटेड एयर फ्लो नहीं मिलता, जिसकी वजह से काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो उस प्रॉब्लम को मद्देनज़र रखते हुए हमने इस इनोवेशन पे ध्यान दिया था, और इस पे हमने कहा था कि हम इस पे काम करेंगे और इसको हम एक ऐसा वेंटिलेटर बनाएंगे जिसको हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे वो एम्बुलेंस में हो, चाहे वो हॉस्पिटल में हो, चाहे वो घर पर हो। अच्छा, घर पे हो। तो अगर ये जिस तरीके से हम चाह रहे हैं इस तरीके से हो गया और इसकी अफादियत अगर हमारे सामने आ जाती है तो फिर हमारी कोशिश ये होगी कि हम इसको होम केयर में भी इंट्रोड्यूस कराएं। जी अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़, क्या इसका इस्तेमाल उतना ही आसान है जितना हम ये समझे कि हम दूसरे वेंटिलेटर्स का रखते हैं, जो हमारे नर्सेस का स्टाफ है वो यूज़ करता है, उनके लिए आसान है इसका इस्तेमाल, या इसकी कोई ख़ास ट्रेनिंग दी जाएगी इसको इस्तेमाल की? वेंटिलेटर का इस्तेमाल कभी भी आसान नहीं होता, इसके लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है जैसे आपने कहा। तो इसकी बाकायदा ट्रेनिंग दी जाएगी लोगों को जो इसको यूज़ करेंगे ताकि इसका प्रॉपर यूज़ हो सके। अच्छा, यानी इसका इस्तेमाल दूसरे वाले वेंटिलेटर से कुछ अलग है? बेसिक वेंटिलेटर है, इश्यूज सारे सेम हैं, पैरामीटर्स सारे सेम हैं जो कि मॉनिटर किए जाएंगे, लेकिन उसकी ट्रेनिंग डिफरेंट होगी क्योंकि इक्विपमेंट डिफरेंट है, आम आदमी की पहुंच में होगा। जी बिल्कुल। क्योंकि हमने सर देखा, स्पेशली अगर मैं केपीके का जिक्र करूं, कोविड-19 की फर्स्ट वेव में जबकि वहाँ पर वेंटिलेटर्स नहीं थे, फिर जब वेंटिलेटर्स प्रोक्योर कर भी लिए तो वहाँ पर स्टाफ की कमी हो गई और लोग इसीलिए मर गए क्योंकि स्टाफ ट्रेन नहीं था। मैंने बात केपीके की इसलिए की कि वहाँ से ऐसी खबरें रिपोर्ट हुई थी। ये तो कहीं पर भी हो सकता है कि अगर मशीन है और स्टाफ नहीं है तो जाहिर है जब ऑपरेटर ही मौजूद नहीं तो उस मशीन का फ़ायदा नहीं है। तो दैट मीन्स इस ब्रीफ केस के साइज़ के पोर्टेबल वेंटिलेटर को जब आप इंट्रोड्यूस करेंगे तो आप साथ ट्रेनिंग सेशंस भी देंगे, और ये इतना आसान होगा सर कि फॉर एग्जांपल घर में मौजूद एक शख्स ट्रेनिंग लेना चाहता हो तो 1-2 दिन में ट्रेन हो सकेगा, इतना ईजी होगा सर या नहीं थोड़ा मुश्किल होगा? हमारी कोशिश ये होगी कि हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करें, और ये इट विल वेरी डिपेंडिंग ऑन अदर पीपल स्किल सेट, राइट। लेकिन ये बड़ा अच्छा इस तरह से हो जाएगा सर कि बहुत से ऐसे लोग सिर्फ इस वजह से हॉस्पिटल में होते हैं अपने प्यारों के साथ क्योंकि उस प्यारे को वेंटिलेटर की ज़रूरत होती है, उसके अलावा शायद उसे और कोई केयर नहीं चाहिए, उससे वेंटिलेटर ही चाहिए, और अगर ये वेंटिलेटर घर पर मौजूद होगा तो उस शख्स को, उस पेशेंट को हॉस्पिटल की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये इसका मतलब ये फ़ायदा होगा, इससे फ़ायदा होगा डेफिनेटली। लेकिन इसमें मैं एक बात यहाँ पे क्लैरिफाई करता चलूँ कि ये बहुत ही ज़रूरी है कि हम इस बात को समझें कि ये वेंटिलेटर ऑपरेट करने के लिए एक ख़ास स्किल सेट की ज़रूरत होती है, जो कि स्किल सेट होना ज़रूरी है। अदरवाइज़ टेक्नोलॉजी हर प्रॉब्लम का सलूशन नहीं है जब तक कि उसका ऑपरेटर ना हो प्रॉपर, तो ये बहुत ज़रूरी है। और जब हम बात करें कि सर इनिशियली जो आपका प्लान है कि
ایمبولینس میں ہوگا. وائی؟ بیکاز آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ بہت سے لوگ گھر سے جب ہاسپٹل انہیں شفٹ کیا جا رہا تھا ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. کوئی صرف فگرز ہیں جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ دا پرابلم کہ ایمبولینس میں ایسے وینٹیلیٹر کا ہونا کتنا ضروری ہے, کتنی ڈیتھس پاکستان میں ہیں, گلوبلی ہو جاتی ہیں گھر سے جب پیشنٹ کو شفٹ کر رہے ہوتے ہیں ہاسپٹل میں جسٹ بیکاز آف دا فیکٹ کہ وینٹیلیٹر نہیں ہوتا. دیر آر فگرز, لیکن اس میں ایک چیز میں آپ کو یاد دلاتا چلوں, پچھلے کچھ مہینوں میں آپ نے سنا ہوگا کراچی میں ایک حادثہ ہوا تھا جبکہ ایک ڈاکٹر تھے وہ وینٹیلیٹر کے لیے ایمبولینس میں گھوم رہے تھے, کووڈ پیشنٹ تھے جو ہاسپٹل ٹو ہاسپٹل وینٹیلیٹر کی تلاش میں گھوم رہے تھے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی. بالکل رائٹ. تو اسی طریقے کے حادثات کو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو اوائڈ کریں, بالکل ہی اوائڈ کریں, کیونکہ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ اوائڈیبل ہیں. تو کسی کو بھی مرنا نہیں چاہیے اس وجہ سے کہ اس کو وینٹیلیٹر اویلیبل نہیں ہے. سر, اور جیسے آپ 6 مہینے کا وقت بتا رہے ہیں تو 6 مہینے یا ہم یہ سوچیں کہ شاید اس سے کم تھوڑا وقت لگ جائے, عوام کو جلدی سے یہ سہولت مل جائے, کیونکہ کووڈ میں وینٹیلیٹر کی ہی زیادہ کمی دیکھی جاتی ہے. جی, ہماری کوشش ہوگی لیکن ہم اس پہ پرومس نہیں کر سکتے. 6 مہینے سے کم کا وقت لگے گا, زیادہ کا لگ سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, زیادہ لگ جائے, ہو سکتا ہے. تو جب ہم اس کو سٹارٹ کریں گے تب ہمیں پتہ چلے گا کہ اور کیا کیا چیلنجز آتے ہیں ہمارے سامنے. لیکن سر انشاءاللہ جب یہ ہو جائے گا, جب آپ لوگوں کا کلینکل ٹرائل دین ہیومن ٹرائل مکمل ہو جائے گا, اپروول آ جائے گی اور اس کے بعد آپ لوگ اسے کمرشل پریپریشن کی طرف بڑھ جائیں گے, یہ ممکن ہوگا سر کہ ایسی آپشنس پر بھی غور کیا جائے کہ ایک شخص رینٹ پر لے سکے ہفتے کے لیے, 2 ہفتے کے لیے, جتنی اس کی ریکوائرمنٹ ہے واپس کر دیں, کیونکہ ہو سکتا ہے یہ کاسٹلی ہو, دیر از اے پاسبلٹی. جی بالکل, یہ ہو سکتا ہے. اٹ ڈپینس کہ جب یہ پروڈکشن میں جاتا ہے تو بزنس ماڈل کیا ہے, رائٹ. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہم اس کو جتنا زیادہ عام آدمی کے لیے اس کو مہیا کر سکیں. دنیا بھر میں سر یہ موجود ہے کہیں اور؟ ایگزیکٹلی سیم چیز نہیں ہے, اس کی کچھ ویریشنز ڈیفینیٹلی ہوں گی. آپ اگر نارتھ امریکہ میں چلے جائیں تو وہاں, یا یورپ میں چلے جائیں تو وہاں پر ایمبولینس میں اس قسم کے آلات موجود ہوتے ہیں. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو اس معیار پہ لے آئیں کہ جب کہ ہم یہ نہ کہہ سکیں کہ آپ اگر یورپ میں ہوتے تو آپ کی زندگی بچ جاتی, پاکستان میں ہے تو آپ کی زندگی نہیں بچ سکتی. اچھا تو سر ابھی یہ صرف کراچی میں ہم دیکھ رہے ہیں, تو اس کے بعد ہم دیکھیں کہ ملک کے دیگر شہروں میں بھی یہ سہولت لوگوں کے لیے ہوگی. انشاءاللہ ہماری کوشش یہ کہ جہاں جہاں ہماری یونیورسٹی کا کیمپس ہے وہاں ہم سارے ممالک میں, نہ کہ صرف پاکستان میں بلکہ سارے ممالک میں, جیسے کینیا ہے, ٹینزانیہ ہے, افغانستان ہے, تو وہاں پر بھی ہم اس کو انٹروڈیوس کروائیں. یعنی آپ کی اپنی یونیورسٹی ہاسپٹل کی ایمبولینسز میں انیشلی ضروری نہیں ہے, ہم جیسے پاکستان میں ہم کسی ایک نجی ایمبولینس سروسز ان کے ساتھ ہم کولیبریٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہم لوگوں کو اپنے ساتھ ملائیں تاکہ اس کو ہم زیادہ سے زیادہ فروغ دیں. کیونکہ بہت اچھی بات ہے کہ ایمبولینس میں یہ ہونا چاہیے, کیونکہ یو نیور نو کہ ایمبولینس جہاں جا رہی ہے وہاں پہ اس پیشنٹ کی کیا حالت ہے, کیا کنڈیشن ہے. ہو سکتا ہے دیر از اے چانس کہ اسے وینٹیلیٹر کی ریکوائرمنٹ اور اگر ہو اور اس ایمبولینس میں بھی ہو تو یہ بڑا اچھا ہو جائے گا. بیکاز ہم نے دیکھا ہے کچھ ایمبولینسز ہیں, جیسے کہ میں اگر سندھ ریسکیو اینڈ میڈیکل سروسز کی بات کروں تو ان کی کچھ ایمبولینسز ہیں جہاں پر آکسیجن سپلائی ہوتی ہے, اب ECG بھی ہو جاتی ہے, جس میں ہر ایمبولینس میں تو یہ معاملہ نہیں ہوتا, ورنہ صرف وہ ایک کیریئر کے طور پر ہی ہوتے ہیں, صرف پیشنٹ کو شفٹ ہی کر رہے ہوتے ہیں, نہ سلنڈر ہوتا ہے نہ کچھ اور ہوتا ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ چیزیں ایڈریس ہونی چاہیے, دیٹ مینس وینٹیلیٹر اینڈ آکسیجن اینڈ ایوری تھنگ. تھینک یو سو ویری مچ سر, ساتھ موجود تھے آپ, زبردست کام ہو رہا ہے. لیکن اگر میرے پاس وقت ہے تو میں صرف ایک جملے میں آپ سے پوچھنا ہی چاہ رہا تھا کہ کیونکہ آپ ساتھ موجود ہیں اور بڑا کام انوویشن پر ہو رہا ہے, تو کیا آخر یونیورسٹی ہاسپٹل کرونا کو دیکھتے ہوئے کچھ اور انوویشنز بھی لا رہا ہے ٹو ایز دا پیشنٹ؟ جی بہت اچھا سوال ہے آپ کا, اور آئی ایم افریڈ کہ میں ایک سینٹنس میں جواب نہیں دے سکوں گا اس کا, کیونکہ بہت سارا کام ہو رہا ہے. کام بہت سارا ہو رہا ہے. وہ میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں کہ ریسنٹلی ابھی کووڈ-19 کے حوالے سے جو ٹیسٹ کی کیپیسٹی ہے, ٹیسٹنگ کیپیسٹی وہ بہت کم تھی ہماری. وہ اس کا ایک ریزن یہ تھا کہ ہمارے پاس سوابز اویلیبل نہیں تھے, جس کی جو کہ ٹیسٹ کا بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. بالکل. تو ہم نے یہ کیا کہ ہم نے اپنے 3D پرنٹنگ لیب میں ہماری یونیورسٹی کی ہم نے نیزل سوابس پرنٹ کرنا شروع کیے. تو اس سے اور اس کا پھر ہم نے پورا کلینکل ٹرائل کمپلیٹ کیا, اور ہم نے یہ دیکھا کہ اس کی یوٹیلائزیشن اور اس کی افیکٹونیس اتنی ہے جتنی کہ دوسرے سواب کی ہے. اور اس کے بیسس پہ ہماری کاسٹ جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ کاسٹ اس کی 300 سے 1300 روپے تک ہوتی تھی, لیکن ہماری کاسٹ جو ہے اس سے بہت زیادہ کم ہے. تو ہم اس کو عام طور پہ عام لوگوں کے لیے اویلیبل کر رہے ہیں. اسی قسم کی بہت ساری انوویشنز ہو رہی ہیں. ہماری کوشش ہے کہ پاکستان کو ہم انوویشنز کا, میڈیکل انوویشنز کا ہب بنائیں. انشاءاللہ ایسا ہوگا. بے حد شکریہ ڈاکٹر صاحب.